أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق اللہ العظیم. آپ کے سامنے پارہ نمبر 4 سورت نمبر 3 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 176 77 78 اور 89 اور 180 کی تلاوت ہوئی ہے. اللہ کا فرمان ہے وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ. جو لوگ کفر کی طرف لپکتے ہیں وہ آپ کے لیے رنج کا باعث نہ بنے. انہم لن یضروا اللہ شیئا. یقیناً یہ اللہ کو ذرا بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں. یرید اللہ الا یجعل لہم حظا فی الآخرۃ. اللہ چاہتے ہیں کہ آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہ رہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اور انہی کے لیے بڑا عذاب ہے. ان الذین اشتروا الکفر بالایمان. بے شک جن لوگوں نے ایمان کی جگہ کفر کو اختیار کیا ہے لن یضر اللہ شیئا. وہ اللہ کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اور انہی کے لیے دردناک عذاب ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ. جو لوگ کفر کیے ہوئے ہیں وہ ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ ہم ان کو جو مہلت دے رہے ہیں وہ ان کے حق میں بہتر ہے. انما نملی لہم لیزدادوا اثما. ہم تو ان کو مہلت محض اس لیے دے رہے ہیں کہ وہ گناہ میں بڑھتے رہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. اور انہی کے لیے رسوا کن عذاب ہے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین
अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ अल खबीस मिन अत-तय्यिब। अल्लाह मोमिनों को तुम जिस हाल पर हो छोड़े रखने वाला नहीं है, यहाँ तक कि बुरे को अच्छे से मुमताज कर दे। वमा कान अल्लाहु लियुत्लियकुम अलल गैबी, और ना अल्लाह तुम्हें गैब की खबर देंगे। वलाकिन्नल्लाह यजतबी मिन रुसुलिही मन यशा, लेकिन अल्लाह अपने रसूलों में से जिसको चाहते हैं मुंतखब कर लेते हैं। फ़आमिनु बिल्लाहि व रुसुली, लिहाजा तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ। व इन तुमिनु, और अगर तुम ईमान रखो, व तत्तकू, और तकवा इख्तियार करो, फलकुम अजरुन अजीमुन, तो तुम्हारे लिए ही बड़ा अज्र है। वला यहसबन्न अल्लज़ीना यबखलून बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, और जिन लोगों को अल्लाह ने अपने फजल से कुछ अता फरमाया है, वो हरगिज़ ये ख्याल न करें कि वो उसमें जो बुख्ल कर रहे हैं हुआ खैरल लहुम, वो उनके हक में बेहतर है। बल हुआ शर्रुल लहुम, बल्कि वो निहायत उनके लिए बुरा है। सयुतव्वक़ून मा बखिलू बिही यौमल क़ियामह, क़यामत के दिन जिन चीज़ों में उन्होंने बुख्ल से काम लिया है उसका उन्हें तौक पहनाया जाएगा। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द, और अल्लाह ही आसमान और ज़मीन के वारिस हैं। वल्लाहु बिमा तामलून खबीर, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह को पूरी पूरी खबर है। सबक शुरू हुआ है आयत नंबर 176 और 76 से, लेकिन 176 और 77 दोनों आयतों का मजमून अल्लाह ताला ने बहुत ही करीब और मिला जुला बयान फरमाया है। पहली बात ये देखें, अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, ला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊन फिल कुफ्रि, जो लोग कुफ्र की तरफ लपकते हैं, यानी जिनकी मेहनत, जिनका टारगेट, जिनका मकसूद कुफ्र ही है, उसी के लिए जतन, मेहनत, कोशिश, प्लानिंग, स्कीम बनी है, बनती रहती है। वो कुफ्र की तरफ लपक रहे हैं, दौड़ रहे हैं। अब अल्लाह कहते हैं ला यहज़ुनका, ऐ पैगंबर, यहाँ ला यहज़ुनका में जो काफ है उससे हजरत खातमुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस, ज़ात अतहर मुराद है। यहाँ आगे बढ़ने से पहले एक बात याद आई है, सुनिएगा। अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का अदब, एहतराम पूरा रखना जरूरी है, और बिलखुसूस हजरत इमामुल अंबिया का अदब बड़े दिल की गहराई से करने की जरूरत है। मोमिन का मोमिन होना, मोमिन का मोमिन पहचाना जाना, मोमिन का अल्लाह के सामने अल्लाह की खुशी का मुस्तहिक होना इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब के बाद है। आज भी आप में से जिसको जाना मयस्सर हुआ होगा, रौज़े शरीफ की जाली पर ये आयत लिखी हुई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बाज़िकुम लिबाज़िन। अपनी आवाज को नबी की आवाज के सामने बुलंद न करो, जोर से न बोलो, और अपने नबी की आवाज के सामने मुकाबले में चीखो न चिल्लाओ। काहे? अदब नहीं होगा
अन तहबत आमालुकुम, तो तुम्हारी मेहनत और तुम्हारा अमल बेकार हो जाएगा। इसलिए नबी की जब सुन्नत सही मालूम हो, इख्तियार नहीं कर पा रहे हैं काहिली सुस्ती से, ये भी गलत है, लेकिन उसका मजाक उड़ाना, उसको मामूली समझना, ये ईमान को खतरे में डालने की बात है। ये बात याद आई तो इसलिए अर्ज कर दिया। अल्लाह हमको और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। ला यहज़ुनका, तो जो लोग कुफ्र की तरफ लपकते हैं, ऐ पैगंबर, वो आपके लिए बाइसे रंज न बने। यानी क्या मतलब? इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हर वक्त कुढ़न, ख्वाहिश, हर वक्त की मेहनत ये थी कि कोई भी आदमी मेरे रहते हुए ईमान से महरूम न बने। अब ये जो लोग मदीनतुल मुनव्वरा से मुखलिस और सच्चे मुसलमानों के साथ चले थे और उहद का मैदान आने से पहले पहले रिवर्स गियर लगा दिया था, 300 वो लोग थे, उनके बारे में अल्लाह ताला ने पिछले असबाब में कहा है, हुआ अक़रबु मिनहुम लिल ईमानी, वो क्या है? अक़रबु लिल कुफ्री। आप बहरहाल कहा कि ये ईमान से ज्यादा करीब कुफ्र के हो गए हैं। उन्हीं के बारे में कहा जा रहा है, अल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्री, ये कुफ्र की तरफ लपक रहे हैं, कुफ्र की तरफ दौड़ रहे हैं। ऐ पैगंबर, इनको हमने इख्तियार दिया था कुफ्र और ईमान के बीच में, इन्होंने कुफ्र को अपनी जीवन का, अपनी लाइफ का मकसूद बनाया है। अब आप इत्मीनान रखिए, हमने इनके इस इख्तियार, कुफ्र के इख्तियार करने की बुनियाद पर ईमान से महरूम कर दिया है। अब ये कभी ईमान कबूल कर पाएंगे नहीं। इससे पता चला है, तवज्जो सुनिएगा, कुफ्र की अलामतें, कुफ्र की चीजें, कुफ्र की बातें, उसको आप और हम मामूली समझेंगे तो वो कुफ्र के पास ले जाएगी, वो ईमान के पास नहीं ले जाएगी। नहीं समझ रहे हैं? मंदिरों को देखें, मंदिरों का मुल्क है, नजर पड़ गई अचानक, अस्तगफिरुल्लाह कहें और ये कहें दिल में कि ऐ रब, आपका शुक्र है कि बचा लिया आपने, वरना इसका कोई कमाल नहीं है कि यहां झुक रहा है, यहां सजदा कर रहा है, तो ये वहां भी चला जाए। ये जब आप कहेंगे, अल्लाह ताला के दरबार में आपकी अर्जी और दरखास्त लग जाएगी कि हाँ, ये बंदा कम से कम कुछ तो जुबान से अपने को बचाने की बात कर रहा है। और ये वो लोग थे कि जो कुफ्र की तरफ दौड़ रहे थे, पूरी ताकत लगा रहे थे, पैसे से, हुकूमत से, पार्टी से, हर तरह कुफ्र की तरफ। अल्लाह ताला कहते हैं कि आपको जो इस बात की फिक्र है कि ये सब चले जाते जन्नत में, सारे इंसानों के जन्नत में जाने से मेरी कोई बड़ाई नहीं होने वाली है, और सारे के सारे इंसान जहन्नम में चले जाएं, बल्कि जिन्नात भी उनके साथ चले जाएं, कायनात का जर्रा जर्रा भी जहन्नम में मेरी मुखालिफत की बुनियाद पर चला जाए, लन यदुर्रुल्लाह शैआ, जर्रा बराबर मामूली मेरी किब्रियाई में, मेरी शान अक़दस में, मेरी शान अजमत में ये मामूली कोई नुकसान कर सकते। इसलिए इंसान अगर इंसान बन के रहे, रहमान और रहीम का बंदा बन के रहेगा, अल्लाह का आबिद बन के रहेगा, अल्लाह का बंदा बन के रहेगा, तो नफा उसका, और अगर नाफरमान बन के रहेगा तो नुकसान इंसान का। अल्लाह ताला की शान किब्रियाई में कोई फर्क पड़ने वाला। दूसरी बात समझिएगा, युरीदुल्लाहु अल्ला यजअल लहुम हज़्ज़न फिल आखिरह, ये कुफ्र की तरफ भागे चले जा रहे हैं,
अल्लाह का कोई नुकसान नहीं होगा, एक बात तो ठीक है, लेकिन अल्लाह के ये बंदे हैं, मखलूक हैं कि नहीं है? अल्लाह ताला को चाहिए कि कुदरत अल्लाह को है, पकड़ लेते, समझा देते, मोहब्बत अल्लाह ताला इनसे कर लेते, शफकत कर लेते। अबू जहल के बेटे पर अल्लाह की इनायत हुई तो वो सहाबी बनकर इकरमा है, वो समझ रहे हैं। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लख्त जिगर पर अल्लाह की नजर पड़ी तो वो सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकर कहे गए, समझ रहे हैं। तो आज के भी जितने नाफरमान हैं या क़यामत तक, अल्लाह उनको भी तो चाहेंगे तो हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? अल्लाह को तो ताकत है। सवाल समझ में आया? अब जवाब अल्लाह ताला दे रहे हैं। सवाल टेढ़ा मेढ़ा मैंने रखा ताकि जवाब समझिए। युरीदुल्लाहु अल्लाह यजअल लहुम हज़्ज़न फिल आखिरह, अल्लाह ये चाहते ही नहीं है कि आखिरत में इनके लिए कोई हिस्सा रखें। क्यों नहीं चाहते? अल्लाह ताला इसलिए नहीं चाहते हैं, अकल भी दी थी, आंख भी दी थी, समझ भी दी थी, हाथ पाँव पैर में ताकत दी थी, और पैगंबर कहीं बहुत दूर नहीं थे, दूसरी कंट्री में नहीं थे, दूसरे मुल्क का मसला नहीं था। तुम्हारे खानदान में ये पैगंबर आए हैं, तुम्हारे रिश्ते में ये हैं, लेकिन तुमने सैयदना सिद्दीक अकबर का रूल अदा किया, तलब नहीं पैदा की तुमने। हमने तुमको जो इख्तियार दिया था उस इख्तियार से तुमने नाजायज फायदा उठाया, ईमान के बजाय कुफ्र की तरफ तुम गए। तो जाओ, अब आखिरत में जो लिस्ट है हम अपने बंदों को इनामात से नवाजेंगे, उससे तुमको महरूम कर दिया। समझ में बात आई? अल्लाह तौफीक देगा तो नमाज पढ़ेंगे, नहीं खेल है ये। आप पहले पैर उठा के आइए, तो आप वजू किए, आप बिस्तर से आप उठे, नौकरी के लिए अलार्म भी एक नहीं दो दो आप लगाते हैं, और बेगम को भी नौकरी पर लगा देते हैं कि देखना जगा देना, 5:22 की ट्रेन पकड़नी है किसी तरह से। तो 3 को आपने ड्यूटी पर लगाया, घड़ी का अलार्म, मोबाइल का अलार्म, बेगम साहिबा को। क्यों? अहमियत है। तो क्या कभी हमने नमाज के लिए एक ही अलार्म लगाया? लगा लेते, कम से कम एक तो लगा लो। नहीं समझ रहे हैं? पहले कदम उठाइए आप, ये कदम खुद नहीं उठता। कोशिश कीजिए, हम आप करें, तब उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं हाँ मेरा बंदा अपनी कर रहा है, अब जरा मदद हम इसकी कर देते हैं। उसके बाद फरमाया कि ये ऐसे निकम्मे लोग हैं कि आखिरत में बड़ा अज़ाब मिलेगा। उस अज़ाब अजीम यानी बड़े अज़ाब का हम डिटेल नहीं बताएंगे। क्या है अज़ाब? आओ तुम, हमारी गिरफ्त से न तुम्हारी जान बची हुई है, हमारी पकड़ से न तुम्हारी हुकूमत बची हुई है, हमारी पकड़ से न तुम्हारी ताकत बची हुई है। तुम देख रहे हो वो रोशनी भी मेरी है, तुम बोल रहे हो वो जुबान भी मेरी है। जब मैं चाहूंगा बहुत आसानी के साथ तुम खुद ही घिसटते हुए चले आओगे, मुझे पुलिस और सिक्योरिटी लगाने की कोई जरूरत। उसके बाद फरमाया इन्नल्लज़ीना इश्तरौल कुफ्र बिल ईमानी, अभी इख्तियार की बात मैंने बताई ना, तो ईमान का और कुफ्र का इख्तियार दिया। तो इन्होंने क्या पसंद किया? कुफ्र को पसंद किया। किसके मुकाबिल में? ईमान के मुकाबिल में। यहां फिर कहा लन यज़ुर्रुल्लाह शैया, ये बार बार अल्लाह ताला का कहना दूसरे अंदाज से इस बात को यकीन के दर्जे में अल्लाह ताला हमसे आपसे बता रहे हैं, तुम्हारी नमाजों से, तुम्हारे दीन पर चलने से मेरी शान में कोई बड़ाई होने वाली, मैंने तुम्हारे नफा के लिए सारे इंतजाम कर रखे हैं। मैं तो ऐसी जात का मालिक हूं, मुझे पानी की जरूरत नहीं, खाने की जरूरत नहीं, फिर भी मैंने दुनिया के हर इलाके में अपनी नियामतों का दस्तरखान बिछा रखा है। ये सिर्फ तुम्हारे लिए और किसी के लिए नहीं। ताकर इन्हें इस्तेमाल करो। अब तुम कुफ्र के साथ इस्तेमाल कर रहे हो, कर लो, कुछ कर नहीं सकते। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और दर्दनाक अज़ाब होगा।
कैसा दर्दनाक अजाब होगा, उसका भी कोई डिटेल और कोई तफसील आपको जहन्नम का जिक्र 29वें पारे की बहुत सी सूरतों में है। लेकिन बस अल्लाह ताला वहां भी कई नाम तो बयान करेंगे अजाब का, जहन्नम का, लेकिन फिर उसमें हम कैसे झोंके जाएंगे, कैसे डाले जाएंगे, इसकी कोई तफसील मिलने वाली। अल्लाह ताला हमको और हमारी नस्लों को अपनी पकड़ और अपने आदाब से बचा लें। उसके बाद अल्लाह ताला 178 आयत में फरमा रहे हैं कि जो लोग कुफ्र इख्तियार किए हुए हैं, उसी कुफ्र की हाहाकार मचाए हुए हैं, उसी कुफ्र की जय जय लगा रहे हैं, उसी कुफ्र का माला जप रहे हैं, उसी कुफ्र का घर बना रहे हैं, उसी कुफ्र के लिए पूरे मुल्क की ताकत को झोंक रहे हैं। ऐ मुसलमानों, तुम ये न समझना कि ये हमारी नजर में मकबूल हैं, हम इन पर इनाम दुनिया की नेमतों का एक एक सिलसिला जारी किए हुए हैं। हमारे आपके जहन में शैतान वसवसा डालता है कि ये इस्लाम दुश्मन ताकतें, ये जफा शिआर लोग यानी जालिम लोग ऐश में, इशरत में, आसाइशों में पड़े हुए हैं। तो इसका सीधा मतलब ये निकला अल्लाह का इन पर इनाम हो रहा है। क्यों? अल्लाह खुश है। इस आयत ने इसी गुत्थी को सुलझाया है, इसी सवाल का जवाब दिया है। क्या सवाल का जवाब है? इन्नमा नुमली लहुम खैरुल लिअनफुसिहिम, इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादु इस्मा, अन्नमा नुमली लहुम खैरुल लिअनफुसिहिम, इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादु इस्मा। अल्लाह ताला की तरफ से तवज्जो सुनिएगा। दुनिया में नेमतें बंदों पर होती हैं दो तरह से। एक तो ये नेमतें हो रही हैं इनाम के तौर पर, और एक ये नेमतें दुनिया की मिलती हैं इमहाल के तौर पर। इमहाल नहीं समझ में आया? मोहलत, वो भी नहीं समझ में आया? छूट। तो इनाम के तौर पर, इनाम यानी गिफ्ट के तौर पर, प्राइज, सरप्राइज नहीं, प्राइज, प्राइज और सरप्राइज में फर्क है। और एक छूट के तौर पर मिलती हैं। इमामुल अंबिया की हयात तय्यबा में ईमान के बाद, ईमान से पहले अल्लाह की नेमत दुनिया की सिद्दीक अकबर पर ऐसी थी कि साहब दुनिया में, उस वक्त की दुनिया के मुकाबिल में, पूरी मार्केट में जब तक वो नहीं आएंगे कपड़ा का भाव खुलने वाला नहीं। सैयदना अब्दुल रहमान को मैं पिछले सबक में कह चुका हूं, अल्लाह ने माल जो दिया था सोना दिया था, और इतना सोना दिया कि फावड़ो तगाड़ी में भर के उन्होंने भिजवाए आखिर वक्त में। उस्मान गनी के यहां सिक्के राइजुल वक्त यानी करेंसी पैक कर कर के रखी रहती थी। किसी ने जाके कहा हुजूर ने भेजा है, मैं हुजूर के पास गया था अपनी जरूरत के लिए, कुछ आप सोच लीजिए। इशारा किया तो ये नहीं कहा कि 2 रुपया उठा के दे दो, कहा वो जो सबसे बड़ी और भारी थैली है वो उठा के दे दो। ये इनाम था। इसीलिए अल्लाह ताला ने इन तमाम लोगों को हुकूमत भी दी और बड़ी शान से हुकूमत चलाई। ऐसी हुकूमत चलाई कि शेर बकरी एक ही जगह आराम से सोते थे, सांप बिच्छू इंसानों के पैरों से निकल जाते थे। इंसान को कोई तकलीफ होती थी, हज में कोई सिक्योरिटी की जरूरत नहीं, आ रहे हैं खुद हज करने कराने, लेकिन कोई पुलिस, कोई ये भागम भाग कुछ नहीं।
اور ایک دو دن کا سفر نہیں، کم سے کم ہفتے کا سفر مدینے سے مکہ، اخیر میں آتے تھے، جلدی یہاں سے جانے کی کوشش کرتے تھے نظام مملکت کو سنبھالنے کے لیے۔ 10,000 مربع کلومیٹر پر اکیلے حاکم سیدنا عثمان کی گورنمنٹ یہاں تک چلی آئی، سندھ تک۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ شروع کا انتہائی خوبصورت، بڑا باکمال، ہر ایک امن شانتی کے ساتھ، یہ نعمت ہے، انعام ہے۔ مہلت فرعون کو ملی، ایسا محل بنوا دیا کہ صاحب دنیا کی کوئی چیز کی کمی نہیں۔ شداد کو مہلت ملی، ابو جہل کو مہلت ملی، اور یہ سب کے سب کہاں گئے کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے مسلمانوں، ہم اس طرح کے نافرمانوں کو جو مہلت دیتے ہیں لیزدادوا اسما، وہ گناہ میں بڑھتے رہیں، گناہ میں۔ اب میں کچھ مثال دے دیتا آج کے حالات میں، لیکن میرے کئی دوستوں کا فون آ رہا ہے بار بار کہ تھوڑا سے مدنی مدرسے کا خیال کریں۔ آپ کی طرف سے نہیں ہے، آپ کریں، آپ کے بارے میں کوئی نہ سوچے۔ موسیٰ بھائی کا نہیں فون ہے، کچھ لوگوں کا ہے کہ مدرسے کی بات ہے، مسجد کی بات ہے۔ پچھلے ہفتے میں نے شیطان کہا تھا تو کہا ارے بہت بڑا مسئلہ ہے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ بہرحال ٹھیک ہے، میں آپ کے لحاظ میں آج کے وقت کی مثالیں نہیں دے رہا ہوں، ورنہ آپ خود دیکھیں کھلی آنکھوں سے اتنا اشارہ کر دوں آپ کو کہ کس طرح سے زیرو سے اور اوپر کی سیڑھی تک جا رہے ہیں لوگ۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ مقبول ہے یہ مہلت ہے۔ آؤ تم ہم سے کہیں بچ کے جانے والے نہیں ہو۔ اور واقعی یہ ہے، اللہ کا کلام اور اللہ کے کلام کی روشنی میں یہ بات مجھ کو آپ کو سمجھنی ہے۔ اگر یہ سب کفر پر مر گئے، توبہ کے بغیر یہ مر گئے، ایمان کے بغیر مرے، اللہ تعالیٰ ان سب کا حشر ابو جہل اور فراعین اور حامان وغیرہ کے ساتھ کریں گے۔ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ آپ اور ہم بہت اطمینان سے رہے، اللہ کو یاد کرتے رہیں، اطمینان اسی پر ملے گا۔ اللہ کو یاد کریں، ہمارے اختیار میں جتنے احکامات اللہ کے ہیں ان پر عمل کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ چلیے آگے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے مومنو ما کان اللہ لیذر المومنین، تم جس حال پر ہو ہم بغیر تمہاری کسوٹی امتحان لیے ہوئے نہیں چھوڑیں گے۔ غزوہ احد میں فتح ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ ارے بولو۔ اور پھر تھوڑا سے نقصان ہوا، میں شکست نہیں کہہ سکتا، تھوڑا سے۔ کیوں؟ میں پچھلے سبق میں کہہ چکا ہوں، آگ کی بھٹی میں سونا ڈالا جاتا ہے کہ لوہا ڈالا جاتا ہے؟ لوہا ڈالا جاتا ہے پیٹنے کے لیے، پٹائی اس کی بعد میں ہوتی ہے کہ نہیں؟ اور سونا ڈالا جاتا ہے کہ تمہاری میل کچیل صاف ہو جائے۔ مسلمانوں، اگر اسلام پر رہنا ہے تو اپنی میل کچیل صاف کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے تیار رہنا چاہیے۔ یہ فخر کی بات ہے، ہم کو اس بنیاد پر ٹرین میں مار دیا گیا کہ ہم مسلمان ہیں۔ ارے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ٹرین میں مارے جائیں آپ، یہ ہماری بڑائی کی بات ہے کہ ہماری داڑھی پکڑ کے ملا کہا گیا، اے ہم ملا، ہم داڑھی والے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ میری بیٹی کے منہ سے حجاب کھینچا گیا۔ کیوں؟ میری بیٹی امام الانبیاء کی بیٹیوں اور ازواج کی نقل کر رہی ہے۔ گھبرانے کی بات، چلانے کی بات، شور مچانے کی نہیں ہے۔ ڈر کے نقاب ہٹا دیا، ڈر کے نماز چھوڑ دیا۔ نہیں سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟
سفر میں میں تھا, اسٹیشن پر ٹرین آنے ٹائم دیکھا نماز کا وقت ہوا, میں نے مصلی کا بچھا دو میرا. بولے ابھی کوئی ویڈیو بنا لے گا. میں کہا بہت اچھا ہوگا, بہت اچھا ہوگا. ویڈیو کس کا بنے گا؟ نمازی کا بنے گا, ناچنے والے کا نہیں بنے گا. بولے پھر یہ الٹا سیدھا لکھیں گے. میں نے کہا نہیں, اب تو بچھاؤ اور جماعت سے نماز پڑھ کے جائیں گے. اب تو جماعت سے پڑھیں گے. ساری زمینیں اس امت کے لیے مسجد بنائی گئی ہے. کتنی مسجدیں گراؤ گے؟ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ بزدلی کی بات ہے کہ نماز نہیں پڑھ سکتے. کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ پڑھیں گے. اس نماز سے نقصان کیا تمہارا؟ اور ہے ہونے دو, پڑھ کے رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ذرا توجہ سنیے گا, وقت ہو گیا ہے کہ ہم تمہاری یہ جو وحد میں نقصان ہوا ہے یہ آزمائش ہے. دوسری ایک بات یہاں سنیے گا غور سے, جہاں مسلمان ہوگا مسلمان کے علاوہ کے لوگ بھی ہوں گے. ارے سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اس لیے ہم بہت صاف کہتے ہیں ہم نے کبھی بھی الگ وطن نہیں مانگا ہے اور نہ ہم کبھی مانگیں گے. امام الانبیاء مدینہ گئے تھے؟ پوچھو گئے تھے؟ امام الانبیاء باحیات ہیں, تعلیمات ان کی زندہ ہے, پڑھو سیرت میں. گئے تھے وہ؟ ارے مدینہ خود گئے ہیں وہ؟ نہیں سمجھ پا رہے ہیں. بھیجے گئے کہ گئے ہیں؟ نہیں سمجھ پائے, سوال ہی نہیں سمجھ پائے. صدیق اکبر جا رہے تھے, امام الانبیاء نے کیا کہا تھا؟ ٹھہر یار, ہو سکتا ہے کہ مجھ کو بھی کہا جائے جانے کے لیے. اور پھر جب اللہ نے کہا اچھا چلیے آپ ہجرت کیجئے, ہے پتہ, آ کر کھڑے ہوئے باہر پہاڑ پر اور مکہ کی طرف, کعبۃ اللہ کی طرف یوں کیا اور ہاتھ اٹھا کر دعائیں کی اور زار و قطار رو رہے ہیں بلک کر. شاید اتنا کبھی نہ روئے اپنی ماں کے انتقال پر, اپنے دادا کے انتقال پر, اپنی حیا اور وفادار بیوی خدیجۃ الکبریٰ کے انتقال پر نہ روئے ہوں. اے مکہ, اگر تیری گود میں پلنے والے لوگ مجھے نہ نکالتے تو میں ہرگز نہ جاتا. تو وطن نہیں مانگا تھا, وطن دیا گیا تھا. وطن مانگنا اور چیز ہے, وطن دینا. ارے سمجھ میں کچھ بات آئی کہ نہیں؟ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ. صحابہ کرام اپنی خاص مجلسوں میں بیان کرتے, بہت سے منافقین ہماری صفوں میں ہیں, یہ بیٹھے رہتے, ان کو لگ جاتی. یہ کہتے کہ کیوں نہیں آپ لوگ بتا دیتے تاکہ وہ الگ ہو جائیں آپ سے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دیکھو, منافقوں کا مسلمانوں کے بیچ میں رہنا یہ غیب کی چیز ہے. کس کی چیز ہے؟ اور غیب بالکل یو پی کی زبان میں کہہ دوں, ایرو گیرو نتھو کو بتایا جاتا. ایرو گیرو نتھو یعنی معمولی لوگوں کو اہم بات بتائی جاتی. تمہارا منہ, تم اس لائق ہو کہ ہم غیب تم کو بتا دیں گے؟ ہاں, غیب بھی ہم سارے پیغمبر رسولوں کو نہیں بتاتے. اپنے رسولوں میں سے کچھ کو چاہتے ہیں ان کو غیب بتاتے ہیں, وہ بھی بعض غیب کی باتیں, کل نہیں. اس لیے عقیدہ لے کے اٹھیے گا, وقت پورا ہو رہا ہے, کہ عالم الغیب آپ نہیں ہیں. ہاں بعض چیزیں جو صحابہ کو اللہ پاک نے آپ کے واسطے سے بھی نہیں کہا کہ بتائیے, وہ آپ کو بتائی گئی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم سے آپ سے کہ ایمان لاؤ اللہ اور رسول پر. یہ ایمان سے مراد زندگی بنانا ہے. اپنی زندگی اللہ کے احکامات اور رسول کے اسوہ حسنہ کے مطابق ہر آدمی کو بنانی پڑے گی, تب جا کے وہ ایمان اور اسلام والا بنے گا. اگر ایمان رکھو گے, تقوی اختیار کرو گے, تو تم کو ہم بڑا اجر دیں گے. یہ کتنا بڑا اجر ہوگا اس کے بھی ڈیٹیل نہیں بتایا. اس کے بعد آخری آیت اس سبق کی ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ہمارے دیے ہوئے مال میں
بخیلی کرتے ہیں، کنجوسی کرتے ہیں۔ یہاں مراد غور سے سن لیجئے، دو لفظ میں ہم آپ کو سمجھنا ہے، زکوٰۃ نکالنے میں بھی بخیلی کرتے ہیں، زکوٰۃ نہیں نکالتے۔ تو جو ایمان اسلام کا دعویٰ کر رہا ہے وہ زکوٰۃ نہیں نکالے گا تو ہوگا کیا؟ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جس مال میں وہ بخیلی کر رہا ہے نا، قیامت کے دن گلے میں اس کا طوق پہنایا جائے گا۔ اب یہ طوق کیا چیز ہے؟ بخاری شریف میں کتاب الزکوٰۃ میں روایت موجود ہے کہ دنیا میں مالی مالی کہہ کر ایک ایک چیز جمع کی، گڈی بنا بنا کر زیورات کو خوب مہنگے خوبصورت ڈبوں میں پیک کر کے رکھا، زکوٰۃ نہیں نکالی، تو ہم محشر کے میدان میں ان پیسوں کو، زیورات کو از دہے کی شکل میں بنائیں گے اور پھر یہی اس کے گلے میں لپیٹ دیا جائے گا، اور وہ دائیں بائیں سے اس کے جبڑے کو کھائے گا اور کہے گا کہ انا مالکا، میں تیرا مال ہی ہوں، کوئی اور دوسری چیز۔ اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو اتنے بڑے بڑے نافرمانیوں اور گناہوں سے حفاظت فرما لیں، بچا لیں، اپنے کلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔